बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ वकास अजीम और आप देख रहे हैं चैनल 24। नाजरीन, गुज़िस्ता 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान में IMF के मिशन ने पाकिस्तान की तमाम बड़ी सियासी जमातों से मुलाकातें की हैं। IMF के मिशन ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से मुलाकातें की और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से लाहौर में ज़मान पार्क में मुलाकात की गई है। IMF की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात हुई है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है और बाज़ हल्के ये सोचने पर मजबूर हो चुके हैं कि आखिर क्या वजह है कि IMF का वफ्द ज़मान पार्क पहुंचा है और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जो पूरी टीम है उसके साथ मुलाकात की है। आखिर वो कौन सी यकीन दहानी है जो IMF ने इमरान खान से और तहरीक इंसाफ से मांगी है, और क्या IMF को ऐसा दिखाई दे रहा है कि जब नए इलेक्शन होंगे तो उसमें तहरीक इंसाफ वापस कौमी असम्बली में अपनी जगह बना सकेगी और इक़्तिदार में भी क्या उसका कोई हिस्सा उसको दिया जा रहा है या फिर नहीं। इस मुलाकात के बाद जो इस्लामाबाद के सियासी हलके हैं वो ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। ख़ास तौर पर जो इत्तेहादी हुकूमत के वज़रा हैं वो ये समझ रहे हैं कि आखिर IMF ने क्यों मुलाकात की है लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से। IMF को ये ज़रूरत नहीं थी कि वो सियासी जमातों से मुलाकातें करें और ख़ास तौर पर एक ऐसी जमात से मुलाकात करे जो इस वक्त इक़्तिदार में नहीं है, अपोजिशन में है, और जो मुलाकात की गई है वो भी पार्लियामेंट के अंदर नहीं हुई। तहरीक इंसाफ इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है, लेकिन IMF ने पार्लियामेंट के अंदर तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा से मुलाकात नहीं की, बल्कि लाहौर में जाकर ज़मान पार्क में मुलाकात हुई है। आप देखें कि अभी थोड़ी देर पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर रज़ा रबानी का एक बयान आया है जिसमें उन्होंने इस बात की मज़म्मत की है कि IMF को सियासी जमातों के साथ इस तरह की मुलाकातें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इन मुलाकातों से ऐसा लगता है कि जो सियासी जमातों की खुद मुख्तारी है वो ख़त्म होती जा रही है। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान में पहले ही जो माली खुद मुख्तारी है, पाकिस्तान की जो माली खुद मुख्तारी है उसको IMF के पास गिरवी रख दिया गया है। यानी कि हम अपनी कोई भी मुआशी पॉलिसी, इक़्तिसादी पॉलिसी, कारोबारी पॉलिसी IMF की मुशावरत के बगैर नहीं बना सकते। अगर हमने छोटा से छोटा टैक्स भी लगाना है तो IMF से हमें पूछना पड़ता है। अगर किसी को कोई टैक्स छूट देनी है तो IMF से पूछना पड़ता है। इसी तरह पिछले कई सालों से आप देख लें कि हमारे जितने भी बजट बनते हैं उसकी मंजूरी पहले IMF देता है। अगर IMF इसकी मंजूरी ना दे तो वो बजट हमारा कौमी असम्बली से मंजूर ही नहीं हो सकता। IMF की जितनी भी शराइत होती हैं वो बजट के अंदर मंजूर कर ली जाती हैं और उनको मनवन कबूल किया जाता है, तस्लीम किया जाता है। इस तरह पाकिस्तान की जो मुआशी खुद मुख्तारी है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। पाकिस्तान चूँकि बैरूनी दुनिया से, बैरूनी ममालिक से कर्ज़े लेता है, और जो मुल्क मकरूज़ हो, जिसके ऊपर 125 अरब 130 अरब डॉलर्स का कर्ज़ा चढ़ा हुआ हो, वो अपनी मुआशी पॉलिसी नहीं बना सकता। लेकिन सियासी जमातों के पास ये स्पेस होती है कि वो अपने वोटर्स के लिए कोई काम करें, अपने अवाम के लिए उनको कोई रिलीफ दे सकें। लेकिन अब IMF ये चाह रहा है कि जो प्रोग्राम आप हमारे साथ तय कर रहे हैं इसके ऊपर आप हर सूरत अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। IMF से जब पाकिस्तान की सियासत के बारे में सवाल किया जाता है तो ऑन द रिकॉर्ड वो कहते हैं कि हमने पाकिस्तान की सियासत के बारे में कोई बात नहीं करनी, हमने सिर्फ़ और सिर्फ मुआशी पॉलिसी के बारे में बात करनी है। लेकिन आप देखें कि मुसलसल और खुलेआम IMF का जो वफ्द है वो तमाम सियासी जमातों से मुलाकातें कर रहा है, जिससे अंदाज़ा ये होता है कि IMF ये चाहता है कि अगला जो सेटअप आ रहा है, निगरान हुकूमत आ रही है, अबूरी हुकूमत आ रही है, और उसके बाद जो नई हुकूमत आएगी वो भी इस बात के ऊपर पाबंदी करे और इन शराइत के ऊपर अमल दरामद यकीनी बनाए। अब पाकिस्तान की सियासत में अगले 9 महीने जो हैं वो इंतहाई अहम होंगे। जब 12 अगस्त को पाकिस्तान में ये मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत ख़त्म होगी तो उसके बाद एक अबूरी हुकूमत आएगी। अबूरी हुकूमत अक्टूबर के आखिर में, अक्टूबर के वस्त में नया इलेक्शन कराएगी और उसके बाद एक नई जो हुकूमत है वो बरसरे इक़्तिदार आएगी।
اب IMF تمام سیاسی جماعتوں سے یہ یقین دہانی چاہ رہا ہے کہ چاہے کسی بھی قسم کی یہاں پاکستان کے اندر حکومت آ جائے، IMF کے پروگرام کے ساتھ کوئی چھیڑ خانی نہیں ہونی چاہیے۔ جو بنیادی شرائط ہیں ان کے اوپر عمل درآمد یقینی ہونا چاہیے۔ IMF نے پہلی شرط یہ رکھی کہ حکومت کو ہر صورت میں 6 ارب ڈالرز کا بندوبست کرنا ہوگا۔ اس کے جواب میں وزارت خزانہ نے اس وقت بھی IMF کو 8 ارب ڈالرز کی بیرونی فائنینسنگ کا پلان دے دیا ہے۔ IMF کو یہ بتایا گیا ہے کہ چین جو ہے وہ پاکستان کو تقریباً 5 سے 5.5 ارب ڈالرز فراہم کرے گا، سعودی عرب پاکستان کو 2 ارب ڈالرز دے گا اور UAE پاکستان کو 1 ارب ڈالرز دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سیلاب متاثرین کی امداد ہے اور اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کی جو امداد ہے وہ بھی تقریباً 50 کروڑ ڈالرز کے لگ بھگ ہے۔ اس طرح حکومت نے IMF کی جو پہلی شرط تھی 6 ارب ڈالرز کی وہ پوری کر لی ہے۔ لیکن ناظرین، اس کے باوجود بھی IMF کو موجودہ حکومت کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ اعتبار نہیں ہے۔ IMF یہ یقین نہیں کر رہا اور IMF یہ چاہتا ہے کہ اگلی حکومت جو بھی آئے، اور خاص طور پر جو اب ملاقات ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اس سے یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف کا جو اقتدار میں حصہ ہے وہ ہوگا، وہ چاہے کسی صوبائی حکومت میں ہو یا پھر وفاقی حکومت میں۔ لیکن پاکستان کی جو معاشی پالیسی ہے، معیشت کے اوپر جو سیاست ہے، اس کے اثرات پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے بغیر پورے نہیں ہو سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ IMF سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف سے یہ یقین دہانی مانگ رہا ہے کہ اگر آپ برسر اقتدار آتے ہیں، اگر آپ کی حکومت بنتی ہے، تو بھی آپ نے جو IMF کا نیا 3 ارب ڈالرز کا قرض پروگرام ہے اس کے اوپر بھی عمل درآمد کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد بھی اگر حکومت پاکستان کو مزید قرض چاہیے ہوگا اور نیا پروگرام آئے گا تو وہ بھی آپ نے یقینی بنانا ہے۔ تو ناظرین، پاکستان تحریک انصاف نے IMF کو یہ یقین دہانی کرا دی ہے کہ موجودہ قرض پروگرام کے اوپر عمل درآمد کیا جائے گا اور اس کی ہر صورت میں مکمل طور پر سپورٹ کی جائے گی، اور اس کے بعد جو پروگرام ہوگا، اگر تحریک انصاف حکومت میں ہوئی یا اس کا کوئی شیئر ہوا، تو بھی IMF کا جو بھی پروگرام ہوگا اس کی سپورٹ کو لازمی طور پر یقینی بنایا جائے گا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ناظرین، آپ دیکھیں کہ تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ IMF کو بھی دھمکی دے رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے اور یہ شرط رکھی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی جانب سے کہ پاکستان کے اندر جو آئندہ الیکشن ہوں گے وہ شفاف ہونے چاہیے، صاف ہونے چاہیے، اس میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ اور تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ اگر موجودہ لوگوں کو دوبارہ منتخب کیا گیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے۔ دھاندلی اگر ہوئی، اگر دھاندلی کے الزامات اسی طرح لگائے گئے تو پھر جو الیکشن آنے والا ہے وہ بھی متنازع ہو جائے گا، اور تحریک انصاف جو نیا سیٹ اپ اگر تحریک انصاف کے بغیر بنتا ہے تو وہ اس کو مسترد کر دے گی۔ اس طرح ایک سیاسی عدم استحکام پاکستان میں پیدا ہو سکتا ہے اور اس کے اثرات معاشی پاکستان کی جو پالیسی ہیں اس کے اوپر آئیں گے، اور پھر جو قرض پروگرام ہے وہ متاثر ہو سکتا ہے، قرض پروگرام کے اوپر عمل درآمد کرنا مشکل ہوگا۔ تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اگر تحریک انصاف کی حکومت نہ آئی تو پھر تحریک انصاف اس جو موجودہ قرض پروگرام ہے اس کی حمایت نہیں کرے گی، کیونکہ تحریک انصاف یہ کہے گی کہ جو بھی الیکشن ہوئے ہیں اس میں دھاندلی ہوئی ہے اور تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کو جان بوجھ کر ہرایا گیا ہے۔ اگرچہ تحریک انصاف اس بات کا اب کریڈٹ لے رہی ہے کہ جو قرض پروگرام اب 12 جولائی کو ہونے جا رہا ہے وہ تحریک انصاف کی وجہ سے ہوا ہے، لیکن تحریک انصاف لوگوں کو یہ نہیں بتائے گی کہ اس قرض پروگرام کی وجہ سے پاکستان میں جو مہنگائی بڑھے گی اس کا ذمہ دار کون ہوگا۔ تحریک انصاف صرف یہ کریڈٹ لے رہی ہے کہ یہ قرض پروگرام ہماری وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ اگر ہم سپورٹ نہ کرتے تو IMF موجودہ حکمرانوں کو کسی بھی صورت میں نیا قرض پروگرام نہ دیتا۔ لیکن تحریک انصاف کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ اس قرض پروگرام کی وجہ سے پاکستان میں پیٹرول کی قیمت بڑھے گی، گیس کی قیمت بڑھے گی، بجلی کی قیمت بڑھے گی، اور ہو سکتا ہے کہ ڈالر کی قیمت بھی بڑھے۔ تو اس لیے پاکستان کی سیاست اور معیشت ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اگلے 9 مہینے پاکستان کی سیاست اور معیشت کے لیے انتہائی اہم ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔